बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन को स्टार्ट करते हैं और आपकी खिदमत में सलाम पेश करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल खैर आफियत से होंगे। आज के लेसन में भी हम अस्वे मबूल रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाले मुख्तसर जुमले सीखेंगे। माई वेस्तो प्रीमा, पहले कभी नहीं देखा। माई वेस्तो प्रीमा, पहले कभी नहीं देखा। माई कभी नहीं, वेस्तो देखा, प्रीमा पहले। वेस्तो निकला है विदेरे से, इसका मतलब होता है देखना। यो वेदो, तू वेदी। हो वेस्तो, मैंने देखा। माई वेस्तो, कभी नहीं देखा। फ़ौरन ऑन करो, अच्चेंदिलो सुबितो। फ़ौरन ऑन करो, अच्चेंदिलो सुबितो। सुबितो जल्दी, फ़ौरन। अच्चेंदरे ऑन करना, किसी चीज़ को स्टार्ट करना। अच्चेंदिलो, इसे ऑन कर दो। सुबितो, फ़ौरन, जल्दी। प्रेंदी उनो, एक ले लो, एक उठा लो। प्रेंदरे होता है लेना, उठा लेना, हासिल करना। प्रेंदी, तुम ले लो। उनो, एक ले लो। प्रेंदी उनो। नॉन कोजी तांतो, इतना ज़्यादा नहीं या इतना नहीं। नॉन कोजी तांतो, इतना नहीं। नॉन कोजी का लफ्ज़ी मतलब होता है ऐसे नहीं, तांतो ज़्यादा, यानी इतना ज़्यादा नहीं। लेकिन यहाँ मुहावरतन इसका तर्जमा ऐसे करेंगे, नॉन कोजी तांतो, इतना नहीं। नॉन कोजी तांतो, इतना नहीं। लाशा स्तारे, उसे छोड़ दो, उसे रहने दो। लाशा स्तारे, उसे छोड़ दो, उसे रहने दो, उसे जाने दो। आप ऐसे भी इसका तर्जमा कर सकते हैं। लाशा छोड़ देने को कहते हैं। लाशा स्तारे, छोड़ दो यानी रहने दो, यानी उसे अपने हाल में मस्त रहने दो। इसका सही तर्जमा ऐसे होगा। उसके बाद अगला जुमला है, एक मेहरबानी करो। फाई उन फवोरे। फाई उन फवोरे, एक मेहरबानी करो, एक गुजारिश है आपसे। फाई उन फवोरे, अब वापस आ जाओ। रितोर्नो अदेसो। रितोर्नो अदेसो, अब वापस आ जाओ। रितोर्नारे होता है वापस आ जाना। रितोर्नो, वापस आ जाओ। अदेसो, अब, यानी अब बहुत हो चुका है, अब तुम वापस आ जाओ। उसके बाद नेक्स्ट है, क्वांटी फीलियाई, तुम्हारे बच्चे कितने हैं, तुम्हारी कितनी औलाद है। क्वांटी फीलियाई, तुम्हारी कितनी औलाद है, तुम्हारे कितने बच्चे हैं। फीली, बच्चे, औलाद। हाई, तुम्हारे। तुम्हारे कितने दोस्त हैं। क्वांटी अमीची आई। क्वांटी अमीची आई, तुम्हारे कितने दोस्त हैं। अमी को दोस्त, अमीची जमा के लिए इस्तेमाल होगा। कितने दोस्त हैं। पागल ना बनाओ, पागल मत बनाओ, पागल ना बनाओ। नॉन प्रेंदी इन जीरो। नॉन प्रेंदी इन जीरो, पागल ना बनाओ। डॉक्टर की बात मानो। अस्कोल्ता इल दतोरे। डॉक्टर की बात मानो। अस्कोल्ता इल दतोरे, यानी तुम ऐसे ना करो कि हमें पागल ना बनाओ, तुम अपनी बात ना मनवाओ हमसे, बल्कि तुम डॉक्टर की बात मानो। अस्कोल्ता इल दतोरे। अस्कोल्तारे का मतलब सुनना भी होता है और मानना भी होता है। इल दतोरे, डॉक्टर की बात, तुम डॉक्टर की बात मान लो। अगर जाओ आके अस्कोल्ता इल माएस्ट्रो, उस्ताद की बात मानो, यानी तुम उस्ताद की बात मानोगे तो तुम्हें कामयाबी होगी। अगर तुम डॉक्टर की बात मानोगे तो तुम्हारी सेहत अच्छी होगी, तुम्हारी बीमारी ठीक हो गई। अस्कोल्ता इल दतोरे, डॉक्टर की बात मान लो। उसके बाद नेक्स्ट है, लुई नॉन वुओले कोजी, वो ऐसे नहीं चाहता। लुई वो, नॉन वुओले नहीं चाहता, कोजी ऐसे, जैसे तुम चाहते हो। कोमे वोई तू। कोमे वोई तू, जैसे तुम चाहते हो। कोमे जिस तरह, वोई तू तुम चाहते हो। वो ऐसे नहीं गाता। नॉन कांता कोजी। नॉन कांता कोजी, वो ऐसे नहीं गाता। कंतारे होता है गाना। टू सिंग, जिसे इंग्लिश में टू सिंग कहते हैं। नॉन कांता, नहीं गाता। कोजी, ऐसे, इस तरह, जैसे सारा गाती है। कोमे कांता सारा। कोमे कांता सारा,
جس طرح سارا گاتی ہے، یعنی تم بھی اچھا گاتے ہو لیکن اتنا اچھا نہیں گا سکتے جتنا اچھا سارا گاتی ہے۔ نان کانتا کوزی، وہ ایسے نہیں گاتا کومے کانتا سارا، جیسے سارا گاتی ہے۔ ابھی گرمی اتنی نہیں ہے، نان فاکالدو انکورا، نان فاکالدو انکورا، ابھی اس وقت اتنی گرمی نہیں ہے۔ نان فاکالدو، گرمی نہیں ہے، انکورا، ابھی، جتنی پہلے تھی، کومیرا پریما، کومیرا پریما، جتنی پہلے تھی، یعنی اب گرمی میں بہت حد تک کمی آ گئی ہے، پہلی جیسی شدت اس میں نہیں رہی۔ جتنی پہلے تھی کومیرا پریما، یعنی جتنے پہلے بہت تیز گرمی ہوا کرتی تھی اتنی اب گرمی نہیں ہے۔ نان فاکالدو انکورا، ابھی اتنی گرمی نہیں ہے، کومیرا پریما، جتنی پہلے تھی، یعنی پہلے جیسی اب گرمی نہیں رہی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ آتے ہیں نئے سینٹنس کی طرف۔ تم کیوں نہیں آتے؟ پرکے نون وینی، پرکے نون وینی، تم کیوں نہیں آتے؟ اگر جہاں ہو کہ تم کیوں نہیں کھاتے، پرکے نون مانجی، پرکے نون مانجی، تم کیوں نہیں کھاتے؟ وہ بے روزگار ہے، لوئی اے سینزا لوورو، لوئی اے سینزا لوورو، وہ بے روزگار ہے، وہ کام کے بغیر ہے، اس کے پاس کام نہیں ہے۔ لوئی اے سینزا لوورو، وہ بے روزگار ہے، وہ کام کے بغیر ہے۔ لوئی اے میزو پیلاتو، وہ آدھا گنجا ہے، لوئی اے میزو پیلاتو، وہ آدھا گنجا ہے، لوئی، وہ، میزو، آدھا، پیلاتو، گنجا ہے، پیلاتو، گنجا ہے۔ پیلارے ایک ورب ہوتا ہے جس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو چھیلنا، اس کی تہ اتارنا، اس کا چھلکا اتارنا، لیکن وہ او لفظ ہوتا ہے۔ یہ ہے پیلاتو، جس کا مطلب ہوتا ہے گنجا۔ دونوں لفظ جو ہیں وہ ملتے جلتے ہیں لیکن معنی کے لحاظ سے دونوں مختلف ہیں۔ پیلارے، کسی چیز کو چھیلنا، کسی چیز کا چھلکا اتارنا، پیلاتو، گنجا ہونا۔ آج ڈاکٹر نہیں ہے، اوجی نانچے دتورے، اوجی نانچے دتورے، آج ڈاکٹر نہیں ہے، یعنی آج ڈاکٹر کی چھٹی ہے یا آج ڈاکٹر گھر پر موجود نہیں ہے۔ اوجی نانچے دتورے، آج ڈاکٹر نہیں ہے۔ ٹرین لیٹ ہے، il treno è in ritardo، il treno è in ritardo، آج ٹرین لیٹ ہے، ٹرین بہت دیر سے آئے گی۔ وہ استاد ہے، lui è maestro، maestro، استاد، استاد کے لیے ایک اور لفظ استعمال کرتے ہیں insegnante، دونوں کے معنی سیم ہے۔ lui è maestro، lui è insegnante، اس کا مطلب ہے وہ استاد ہے۔ lui è nostro maestro، وہ ہمارا استاد ہے، nostro maestro، ہمارا استاد ہے۔ پھر ریپیٹ کرتے ہیں، تم کیوں نہیں آتے؟ perché non vieni، وہ بے روزگار ہے، lui è senza lavoro، وہ آدھا گنجا ہے، lui è mezzo pelato، آج ڈاکٹر نہیں ہے، oggi non c'è dottore۔ ٹرین لیٹ ہے، il treno è in ritardo، وہ استاد ہے، lui è maestro۔ Amici, questo era di lezione di oggi، تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن۔ Speriamo che avete capito molto bene questa lezione، امید کرتے ہیں کہ آپ نے یہ بہت بہتر طریقے سے سمجھا اور سیکھا ہوگا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد نئے لیسن کے ساتھ اور نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سے اجازت، اللہ حافظ سے، arrivederci۔